इंतखाबात करीब आते ही सियासी गहमा गहमी उरूज पर। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल तीसरे रोज भी जारी। जिला जनूबी से 50 से कागजात उम्मीदवारों के कागजात मंजूर। पीपल्स पार्टी की मलिहा मंजूर के कागजात मंजूर कर लिए गए। नून लीग के शाह मोहम्मद शाह के कागजात नामजदगी NA 239 से मंजूर। MQM के अनिल कुमार और आदिल अस्करी के कागजात नामजदगी मंजूर। काफ लीग की बिस्मा होती के कागजात नामजदगी मंजूर। तहरीक लब्बैक के शर्जील गोपलानी के NA 239 से कागजात नामजदगी मंजूर। किमाड़ी से JUI फे के रहनुमाओं के कागजात नामजदगी भी मंजूर कर लिए गए। तहरीक इंसाफ के एहसान खट्टर के PS 88 से कागजात दुरुस्त करार। जिला गरबी में इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम का 8 रोज बाद बहाली का इंकशाफ। स्क्रूटनी का अमल 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। इलेक्शन कमीशन का अहसन इकदाम। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के दफ्तर में मॉनिटरिंग रूम कायम कर दिया गया। जदीद टेक्नोलॉजी से लैस मॉनिटरिंग रूम सुबह 8 से शाम 6 बजे तक फाल रहेगा। तर्जुमान सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के मुताबिक इंतखाबात से 2 हफ्ते कबल मॉनिटरिंग रूम 24 घंटे काम करेगा। शहरी या उम्मीदवार किसी भी शिकायत की सूरत में राब्ता कर सकते हैं। असातिज़ा भी इलेक्शन की तैयारियों में मसरूफ। प्रिजाइडिंग अफसरान की नॉर्थ नाज़माबाद कम्प्रिहेंसिव स्कूल में तरबियत। पहले मरहले में 11,000 प्रिजाइडिंग अफसरान को 11 जनवरी तक तरबियत दी जाएगी। दूसरे मरहले में असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसरों को तरबियत दी जाएगी। 11,000 से 12,000 तक के दरमियान ये हमें अमले की ज़रूरत है। और दूसरा जो बात है कि क्या रूल्स हैं ट्रेनिंग जो है ओरिएंटेशन है आज की, ये हमारी सुबह 10 बजे से 1 बजे तक की पोलिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर की ट्रेनिंग चल रही है। इसमें इनको वो तमाम तर मराहिल से आगाही दी जाएगी जो पोलिंग के दिन और पोलिंग से पहले जो इनको काम करने होंगे। GDA आम इंतखाबात से कबल बोखलाहट का शिकार खातून उम्मीदवार को बगैर कागजात नामजदगी जमा कराए पार्टी टिकट दे दिया। गुलाम फरीदा ने खवातीन की मखसूस नशिस्त पर फॉर्म जमा न कराए। गुलाम फरीदा के कागजात इलेक्शन कमीशन को मौसूल नहीं हुए। GDA ने तरजीही फहरिस्त में पहले नंबर पर नामजद कर दिया। असासे ज्यादा नहीं थे इसलिए कागजात नामजदगी जल्द मंजूर हो गए। MQM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं इलेक्शन सरगर्मियों में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। हर जिले में जलसे किए तमाम जमातों की कारकर्दगी सबके सामने है। MQM पहले से ज्यादा मजबूत और मुनज़्ज़म है। जारी हैं छोटे छोटे कॉर मीटिंग्स और इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह में हमारे ज़माने में हुआ था काम। उसके बाद इस शहर को कुछ भी नहीं हुआ। आज ये शहर दुनिया के 12 तेज़ी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल है। हमने सिंध में इख्तियारात का मुकदमा लड़ा। डिप्टी कन्वीनर MQM पाकिस्तान अब्दुल वसीम बोले इख्तियारात के बाद ही मसाइल हल हो सकते हैं। बल्दियात को ताकतवर बनाए बगैर काम नहीं चल सकता। जागीरदाराना और वडेराना सोच को खत्म करना होगा। NA 247 से कागजात नामजदगी मंजूर। निगरान वफाकी वजीर मजहबी उमूर अनीक अहमद ने हाजी कैंप के इंतजामात बेहतरीन करार दे दिए। बोले कोशिश है हाजी कैंप पे आने वालों को मुश्किलात पेश न आए। रवां साल हज की काफ़ी दरखास्तें आईं। ओवरसीज पाकिस्तानी भी प्यारों को हज के लिए स्पॉन्सर कर सकते हैं। इस साल हज एप्लीकेशंस ज़्यादा आईं, तकरीबन कोई 6,000 एप्लीकेशन ज़्यादा आई हैं। कल 28 दिसंबर हम बैलेटिंग करेंगे और जो खुश नसीब अपराध हैं उनको परांदाजी होगी, उनके नाम निकलेंगे। जमात इस्लामी का एक बार फिर वफाक और सिंध में हुकूमत बनाने का दावा। हाफिज नईम रहमान ने KLHU को माफिया करार दे दिया। लगाम डालने का मुतालबा कर दिया। तमाम जमातों को सिंध का दुश्मन करार दिया। अवाम से जमात इस्लामी को वोट देने की अपील। दुख्तर मशरक बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी। जयालों की शहीद बीबी के मज़ार पर डेरे। कराची भर से कारकुनों की बड़ी तादाद गड़ी खुदा बख्श पहुँच गई। लयारी, मलीर, करंगी, किमाड़ी, औरंगी से जयाले रवाना हुए। पटेल पाड़ा, लांडी समेत दीगर इलाकों से बड़ी तादाद में बसें पहुंची। पीपल्स पार्टी ने जलसे के लिए पंडाल भी सजा लिया। बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी जलसे से खिताब करेंगे। इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज होगा। जयालों का शहीद रानी को शानदार अल्फाज में खिराज अकीदत। अपने इलाके से खासकर जो एक सूबाई का हल्का है वहाँ से 7 बसें भर के लेकर आया हूँ
اس طرح سے ضلع کورنگی کے اندر سے تقریباً ہماری 40 بسیں آئی ہیں. دیکھیں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو ہم لوگ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہیں اور مخالفین کو آج یہ بتا دیں کہ ان کا لخت جگر محترمہ شہید بے نظیر کا لخت جگر کے ساتھ پورا کراچی اس وقت موجود ہے. دیکھیں آج پوری جو عوام ہے ہماری وہ یہ اس دن کو کالا دن کر کے ہم مناتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی آج لگتا ہے کہ جیسے شہید رانی ہم سے کل بچھڑی ہو. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت. بے نظیر بھٹو کو مشعل راہ قرار دے دیا. اپنے پیغام میں کہا میری والدہ ملک کو حقیقی فلاحی ریاست بنانے کے لیے پرعزم رہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب نے 27 دسمبر ملک کی تاریخ کا افسوسناک دن قرار دے دیا. بولے بے نظیر کی شہادت عالم اسلام کا ناقابل تلافی نقصان ہے. بے نظیر بھٹو کے نظریے کو اپنانے پر زور دیا. عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو بہادر باپ کی بہادر بیٹی. بے نظیر بھٹو صرف نام ہی کی بے نظیر نہیں بلکہ کردار کی بھی بے مثال تھیں. بے نظیر اپنے والد ذوالفقار بھٹو کی گرفتاری کے خلاف میدان میں نکلی. جنرل ضیاء کی آمریت کے خلاف ڈٹی رہیں. طویل جدوجہد کے بعد جلا وطنی اختیار کرنا پڑی. 1986 میں واپس آئیں اور 1988 میں الیکشن میں کامیابی حاصل کی. بے نظیر بھٹو کو 27 دسمبر 2007 کو لیاقت باغ راولپنڈی میں شہید کیا گیا. کلفٹن میں گیس پائپ لائن پھٹے 15 گھنٹے گزر گئے. کئی علاقوں میں گیس کی فراہمی ممکن نہ بنائی جا سکی. پائپ لائن میں نالے کا پانی بھرنے سے عملے کو مشکلات. انجینئر کے مطابق 60% کام مکمل ہو چکا. دہلی کالونی، باتھ آئی لینڈ اور سلطان آباد کے مکینوں کو مشکلات. ڈی ایچ اے، پی آئی ڈی سی اور مائیکولوجی میں بھی شہری خوار. ریسٹورنٹس اور تندور مالکان کے لیے کاروبار کرنا مشکل ہو گیا. سوئی صدرن کی ٹیم مرمتی کام میں مصروف. حکام گیس کی فراہمی جلد یقینی بنانے کے لیے پرعزم. بحران سے پریشان شہری پھٹ پڑے. گیس کی فراہمی فوری یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا. دوسرا دن ہے، تھوڑا تکلیف ہے. لیڈیز کو بھی یعنی کھانا پکانے میں تکلیف ہو رہا ہے. گیس کا ابھی پھر سے لکڑیاں لینے شروع کر دیا لوگوں نے. اور سلنڈر ابھی جو ہے نا آگے دکان ہے وہاں پہ آپ جاؤ گے رش لگا ہوا ہے. رات کو بھی ان کے پاس بھی گیس ختم ہو گیا تھا. جتنا گیس ان لوگوں نے لایا تھا مثال رات کو ختم ہو. یہ لین جو پٹ گیا ہے پل کے نیچے نالے میں، اس کے اوپر کام تیزی سے جاری رکھے. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان. 100 انڈیکس میں 1217 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس کی 60,300 کی سطح پر ٹریڈنگ. ڈالر کی قدر میں معمولی کمی. انٹر بینک میں ڈالر 37 پیسے سستا ہو کر 282 روپے کا ہو گیا. مہنگی گیس اور شرائع سود سے انڈسٹری مشکلات کا شکار ہے. چیئرمین نیشنل بزنس گروپ میاں زاہد حسین کہتے ہیں گیس 184% مہنگی کر دی گئی. بجلی کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کر دیا. ایف بی آر کا انتقال کر جانے والوں کو بھی ٹیکس وصولی کا نوٹس. صدر پاکستان ٹیکس بار کاشف انور ممتاز کا چیئرمین ایف بی آر کو خط. ڈیٹا اپڈیٹ کر کے نوٹس جاری کرنے کا مطالبہ. سوال کیا فوت ہونے والوں کو کیوں نوٹس جاری کیے گئے. امید ہے نوٹسز واپس لے لیے جائیں گے. مہنگائی نے سبزیاں خریدنا بھی مشکل بنا دیا. بھنڈی 20 روپے سستی ہو کر بھی 260 روپے کلو ہو گئی. ٹماٹر 80، آلو 100 اور گاجر 120 روپے کلو دستیاب. کریلے 160، پیاز 180 اور نیمبو 240 روپے کلو دستیاب. مختلف علاقوں میں مبینہ پولیس مقابلے. دو طرفہ فائرنگ کے بعد 5 ملزمان گرفتار. ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 2 شہری زخمی. فائرنگ کے واقعات بلدیہ ٹاؤن، نیو کراچی، پاک کالونی، نیو سبزی منڈی اور لیاری میوہ شاہ قبرستان کے پاس پیش آئے. ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور دیگر سامان برآمد. طبی ماہرین کا بچوں کی پیدائش میں وقفے کا مشورہ. ڈاکٹر غلام عباس نقوی کا کہنا ہے وقفے سے ماں اور بچے صحت مند رہتے ہیں. شہریوں کو آگاہی فراہم کرنا ضروری قرار دے دیا. میں یہ بات تو نہیں کہہ سکتا کہ ہم بہت زیادہ کامیاب ہو گئے، لیکن کوششیں جاری ہیں، کنٹینیوز بیس پہ ہو رہی ہے. اب وہ چیزیں ہو رہی ہیں تو جیسے دوسرے مسئلے مسائل ہیں اس میں بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. ابھی تک ہمارا میسج اس حد تک نہیں ہے.